अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दर्स कुरान और हदीस। आज का टॉपिक है नेकी। नेकी क्या है? ये वो सवाल है जो हर उस शख्स के सामने आता है जो नेक बनना या नेकी करना चाहता है। इस्लाम से कबल चुनाके ज़हन बहुत तंग और इल्म का दायरा महदूद था, उसलिए नेकी के मफहूम के बारे में भी इंसान की सोच महदूद थी, बल्कि बाज़ मज़ाक़ खेज़ कामों को भी वो नेकी समझता था। मिसाल के तौर पर बाज़ लोग जब हज या उम्रा के इरादे से एहराम बांधकर घर से निकल जाते, फिर उन्हें किसी मजबूरी की वजह से घर वापस आना पड़ता, तो वो दरवाजे से दाखिल नहीं होते, बल्कि घर के पिछवाड़े से दीवारें फलांग कर अंदर आते थे और उसे नेकी का काम और अल्लाह सुब्हानहू व तआला का हुक्म समझते थे। ऐसे लोगों से कहा गया, ये तो कोई नेकी नहीं कि तुम घरों में उनके पिछवाड़े की तरफ से आओ, अलबत्ता नेकी ये है कि कोई शख्स तकवा इख्तियार करे। जब तवील किबला का हुक्म नाजिल हुआ और बैतुल मुक़द्दस की बजाय काबा को मुसलमानों का किबला करार दिया गया, तो उस पर यूं तो मुशरिकों और मुनाफिकों सब ने बड़ा शोर शराबा किया, मगर ख़ास तौर पर यहूद उसमें पेश थे। उन्होंने इस्लाम और पैगंबर इस्लाम के खिलाफ बढ़ चढ़कर बातें की। उनके अंदाज से ये मालूम होता था कि नेकी तो बस मखसूस किबला की तरफ रुख करने में है। ये मखसूस किबला उनकी नज़र में बैतुल मुक़द्दस के सिवा कोई न था। जिसने दौरान इबादत बैतुल मुक़द्दस की तरफ रुख कर लिया वो कामयाब हो गया, और जिसने ऐसा ना किया वो नेकी से महरूम और नाकाम ठहरा। यहूद की इस इंतहाई गलत सोच और तंग नज़री की वाज़ेह तौर पर तरदीद करते हुए कहा गया, नेकी ये नहीं कि तुम अपना मुंह मशरक या मगरब की तरफ फेर लिया करो, बल्कि नेकी ये है कि कोई शख्स अल्लाह सुब्हानहू व तआला और क़यामत के दिन और फरिश्तों और किताबों और नबियों पर ईमान लाए और उसकी मोहब्बत में माल दे, रिश्तेदारों को और यतीमों, मोहताजों, मुसाफिरों और मांगने वालों को, और गर्दनें छुड़ाने में और कायम रखे नमाज और दिया करे ज़कात। और नेक लोग वो हैं जो अपने इकरार को पूरा करते हैं जब वो अहद कर लें, और तंगी और तकलीफ और लड़ाई के वक्त सब्र करने वाले हैं। यही लोग हैं सच्चे और यही हैं परहेजगार। जिन आयत का तर्जुमा ऊपर नकल किया गया है उनमें बर का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, जिसका मानी नेकी किया गया है। ये लफ्ज़ नेकी के तमाम किस्मों को शामिल है: ईमान, तकवा, सखावत, तलावत, हुस्ने इखलाक, नमाज, रोज़ा, सदका, खिरात, यतीमों पर शफकत, बेवाओं की आनत, बुजुर्गों की तज़ीम, छोटों से मोहब्बत, मुसीबत ज़दा की दिलजोई और बीमार की अयादत। ये सारे अमाल बर में शामिल हैं। आने हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मतअद्दिद अहादीस में भी बुर नेकी का लफ्ज़ मुख्तलिफ अंदाज में आया है। हज़रत इब्न समान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि मैंने रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से नेकी और गुनाह के बारे में सवाल किया, तो आपने फरमाया, नेकी हुस्ने खल्क का नाम है और गुनाह वो है जो तुम्हारे दिल में खटके और तुम्हें उस पर लोगों का मुतल्ला होना पसंद ना हो। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो हमेशा सच बोला करो, क्योंकि सच नेकी की राह दिखाता है और नेकी जन्नत तक पहुंचा देती है। इन जैसी अहादीस के मुताले से हमारे सामने नेकी का इस्लामी तसव्वुर वाज़े होता है, और ये बात खुलकर सामने आ जाती है कि जैसे नमाज, रोज़ा और ज़िक्र व तलावत नेकी है, उसी तरह भूखे को खाना खिलाना
مسلمان کو سلام کرنا، راستے سے تکلیف دہ چیز ہٹا دینا، پیاسے جانور کو پانی پلا دینا، مساکین کی مدد کرنا، بے سہاروں کا سہارا بننا، طلباء و علماء کی خدمت کرنا، روٹھے ہوئے بھائیوں میں صلح کرا دینا، سایہ درخت لگا دینا، پیادہ چلنے والے کو سواری پر جگہ دے دینا، مصیبت زدہ کو تسلی دینا، بیماری کی عیادت کرنا، یہاں تک کہ مسلمان بھائی کے لیے مسکرا دینا بھی نیکی ہے۔ یوں قرآنی اور نبوی تعلیمات نے نیکی کا دائرہ مسجد سے بازار تک، مدرسہ سے دکان تک، خانقاہ سے فیکٹری تک، نماز سے نکاح تک، ذکر و تسبیح سے سیر و سیاحت تک اور رزم سے بزم تک پھیلا دیا۔ یہودیت، عیسائیت اور دوسرے تحریف شدہ مذاہب کے علم برداروں نے انسانی زندگی کو دین اور دنیا کے دو متضاد کیمپوں میں تقسیم کر دیا تھا اور ان دونوں کے درمیان ایک وسیع خلیج حائل تھی۔ دیندار اور نیک بننے کے لیے تارک الدنیا ہونا ضروری تھا۔ جو شخص جتنا نیک ہوتا وہ اتنا ہی دنیا اور دنیا کے تقاضوں سے دور بھاگتا تھا اور اس وحشت اور نفرت کو اس کے کمال کی دلیل سمجھا جاتا تھا۔ جو شخص تجارت، سیاست اور معاشی جدوجہد میں مصروف ہوتا اس کا خدا رسیدہ اور نیک ہونا محال سمجھا جاتا۔ ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سمجھایا کہ اگر سوچنے کا اندازہ اور دیکھنے کا زاویہ بدل لو تو دنیا بھی دین بن سکتی ہے، اور اسے ذرا سی تبدیلی سے تم اپنے لیے دنیا کے ہر گوشے اور ہر جگہ کو عبادت گاہ میں تبدیل کر سکتے ہو۔ عبادت، عمل صالح اور نیکی کے مفہوم میں یہ وصیت دیکھنی ہو تو ہادی اعظم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ان فرمودات کا مطالعہ فرمائیے جن میں آپ نے نیکی کے کاموں کو نشاندہی فرمائی۔ مثال کے طور پر اس حدیث کو لیجئے جسے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا گیا ہے۔ ایک آدمی نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا کہ اسلام میں سب سے بڑی نیکی کیا ہے؟ آپ نے فرمایا، یہ کہ تم بھوکوں کو کھانا کھلاؤ اور ہر مسلمان کو سلام کرو، خواہ تم اسے پہچانتے ہو یا کہ نہ پہچانتے ہو۔ اس حدیث کے حوالے سے ایک مشہور سوال یہ کیا جاتا ہے کہ متعدد احادیث سے ثابت ہوتا ہے کہ آپ سے مختلف حضرات نے یہی سوال کیا کہ اسلام میں سب سے بڑی نیکی کیا ہے، اور آپ نے ہر ایک کے جواب میں مختلف عمل ذکر فرمایا۔ کہیں جہاد، کہیں ذکر و عبادت، کہیں کھانا کھلانا اور کہیں سلام کرنا۔ ایسا کیوں ہے؟ تو اس سوال کا جواب یہ ہے کہ ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم واعظ اور معلم ہی نہ تھے بلکہ مربی اور نفسیات داں حکیم بھی تھے۔ اس لیے یا تو آپ نے وقت کے تقاضوں کو پیش نظر اور یا پھر خود وسائل کے حالات اور کمزوریوں کو سامنے رکھ کر مختلف جوابات ارشاد فرمائیے۔ مثلاً اگر دشمن سے مقابلہ درپیش تھا تو آپ نے جہاد کو سب سے افضل نیکی اور قرار دیا، اور غربت، فقر و فاقہ کا دور تھا تو آپ نے محتاجوں اور بھوکوں کو کھانا کھلانے کو سب سے بہتر عمل بنایا۔ اسی طرح اگر سائل کے اندر دوسری خوبیاں تو پائی جاتی تھیں مگر وہ ذکر و تسبیح میں سستی کرتا تھا تو اسے سمجھایا کہ تمہارے لیے افضل عمل یہ ہے کہ تم ذکر کیا کرو، یا وہ عبادت تو تلاوت میں خوب مستعد تھا مگر اس کی طبیعت میں بخل کا غلبہ تھا، تو اس کے لیے آپ نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے کا عمل تجویز کیا اور انفاق فی سبیل اللہ کو سب سے بڑی نیکی بتایا۔